बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है जब इंसान सब कुछ होते हुए भी खुद को बिल्कुल तन्हा महसूस करता है। घर होता है, शौहर होता है, औलाद होती है, लेकिन दिल में सुकून नहीं होता। ये मौजज़ा भी कुछ ऐसा ही है। मेरी सास हमारे साथ रहने के लिए आई थी। कहने को तो वो सिर्फ 6 महीनों के लिए आई थी, लेकिन मुझे क्या खबर थी कि ये 6 महीने मेरे सब्र, मेरे ईमान और मेरी माँ होने की ताकत का इम्तिहान बन जाएंगे। शुरू के दिनों में सब कुछ मामूल के मुताबिक था। मैंने दिल में सोचा, आखिर वो भी एक माँ है, मेरी शौहर की माँ। उनका एहतराम मेरा फ़र्ज़ है। मैंने हर मुमकिन कोशिश की, उनके पसंद का खाना बनाया, उनकी बातों में खामोशी इख्तियार की, उनके ताने बर्दाश्त किए। सब कुछ सिर्फ इसलिए कि घर में सुकून रहे। लेकिन कुछ लोग सुकून बांटने नहीं, सुकून छीनने आते हैं। आहिस्ता आहिस्ता बातों का अंदाज बदलने लगा। छोटी छोटी बातों पर मेरे शौहर को मेरे खिलाफ करना, मेरे कामों में नुक्स निकालना, मेरे बोलने को बदतमीजी कहना और मेरे खामोश रहने को गरूर कहना। मैं कुछ नहीं कहती थी, क्योंकि मैं जानती थी अगर मैं बोली तो घर टूट जाएगा। मगर मैं ये भूल गई थी कि खामोशी भी कभी कभी बहुत शोर मचा देती है। ऐसे ही दिन गुजरते गए और मेरे शौहर का लहजा मुझसे बदलता चला गया। वो जो कभी मेरी बात गौर से सुनते थे, अब बात बात पर झड़कने लगे थे। जो कभी मेरी थकन महसूस कर लेते थे, अब मेरी आंखों में आंसू देखकर भी बेपरवाह हो गए थे। और सबसे ज़्यादा तकलीफ दे बात ये थी कि इस सब का असर मेरे 10 साला बेटे पर पड़ने लगा। एक दिन ऐसा आया जिसे मैं आज भी याद करती हूँ तो दिल कांप जाता है। मेरा बच्चा, मेरा मासूम सा बेटा अचानक जोर जोर से रोने लगा। उसकी आंखों में खौफ था, वो कांप रहा था, वो चीख रहा था, अम्मी मुझे यहाँ अच्छा नहीं लगता, मुझे डर लग रहा है। उसने खाना छोड़ दिया था, वो सहम कर एक कोने में बैठ जाता था। एक माँ के लिए इससे बड़ा दर्द क्या हो सकता है कि उसका बच्चा अपने ही घर में खौफ महसूस करे। इस लम्हे मेरा दिल टूट गया। मैंने खुद को मजबूत रखने की बहुत कोशिश की, लेकिन अंदर से कुछ टूट चुका था। वो रात मेरी जिंदगी की सबसे भारी रात थी। मेरे शौहर सो रहे थे, पूरा घर खामोश था, लेकिन मेरे दिल में तूफान बरपा था। मैं वज़ू करने उठी, खामोशी से जाए नमाज बिछाई और तहज्जुद के लिए खड़ी हो गई। वो सजदा, वो आंसू, वो हिचकियाँ। मैंने अल्लाह ताला से कोई लंबी दुआ नहीं मांगी, कोई अल्फाज नहीं मांगे थे, मेरे पास नहीं थे कहने के लिए। मैं बस इतना कह सकी, ए अल्लाह मेरा बच्चा महफूज कर दे, मेरे घर में सुकून डाल दे। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे दुरुस्त कर दे, और अगर मेरे साथ जुल्म हो रहा है तो मेरा बदला खुद ले ले। मैं इतना रोई कि मेरा जिस्म कांपने लगा। मेरी सिसकियाँ इतनी बुलंद थी कि मेरे शौहर की आंख खोल गई। वो उठे, मेरे पास आए और बोले, रो क्यों रही हो, बस करो। लेकिन मैं रुक न सकी। मैंने पहली बार अल्लाह ताला के सामने खुद को बिल्कुल बेबस छोड़ दिया था। कुछ देर बाद मेरे शौहर ने मेरे चेहरे पर हाथ रखा, मेरे आंसू पोंछे और बहुत धीमी आवाज़ में कहा, सब ठीक हो जाएगा, मैं वादा करता हूँ। ये वो लम्हा था जहाँ मैंने महसूस किया कि अल्लाह ताला ने दिलों पर दस्तक देना शुरू कर दी है। और मैंने इसी के साथ इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दिया। मैंने कोई तादाद मुकर्रर नहीं की, लेकिन मुझसे दिन में जितना हो सका मैं इस्तग़फ़ार करती थी। मैंने इस्तग़फ़ार 1200 मरतबा पढ़ना शुरू किया, और करते करते मैं आज दिन में 10,000 मरतबा इस्तग़फ़ार कर लेती हूँ। रात के वक्त मेरी सास के फ़ोन की घंटी बजी, और ये सिर्फ़ कुछ दिनों बाद ही ऐसा हुआ। रात के वक्त मेरी सास के फ़ोन की घंटी बजी। दूसरी तरफ उनकी बेटी थी। वो रो रही थी, कह रही थी, अम्मी मेरे ससुराल वाले बहुत बुरा सलूक कर रहे हैं, मैं मज़ीद नहीं रह सकती, आप आएँ मेरा सामान समेटने में मदद करें। मैं खामोशी से ये सब सुन रही थी।
اگلی صبح جو منظر میں نے دیکھا وہ میرے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ میری ساس خاموشی سے اپنا سامان باندھ رہی تھیں۔ کوئی بحث نہیں ہوئی، کوئی الزام تراشی نہیں ہوئی، کوئی شور نہیں مچا، بس خاموشی تھی اور وہ رخصت ہو گئیں۔ جو قیام 6 مہینوں کا تھا وہ صرف 10 دنوں میں ختم ہو گیا۔ جب دروازہ بند ہوا تو میں وہیں بیٹھ گئی۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن یہ آنسو دکھ کے نہیں تھے، یہ آنسو شکر کے تھے۔ اسی دن میں نے جانا کہ تہجد صرف نماز نہیں ہوتی، یہ اللہ پاک سے آمنے سامنے بات کرنے کا وقت ہوتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب اللہ پاک بندے کے لیے راستے بنا دیتا ہے، بنا کسی شور کے، بغیر کسی لڑائی کے، بغیر کسی بد دعا کے۔ میں نے کسی کا برا نہیں چاہا تھا، میں نے صرف اپنے بچے کے لیے سکون مانگا تھا۔ اس پوری آزمائش میں ایک چیز ایسی تھی جسے میں نے کسی کو بتایا نہیں، لیکن وہی چیز میری طاقت بن گئی، وہ تھا استغفار۔ میں نے کسی سے بد دعا نہیں کی، میں نے کسی کے لیے برائی نہیں مانگی، میں نے بس بار بار دل ہی دل میں کہا استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ جب دل بھاری ہوتا تھا، جب زبان بولنے سے ڈرتی تھی، جب آنکھوں میں آنسو بھر آتے تھے، تو میں نے اللہ تعالیٰ سے کہا، اے اللہ، اگر مجھ سے کوئی کمی ہو گئی ہے، اگر میرے لہجے میں سختی آ گئی ہے، اگر میرے دل میں شکوہ آ گیا ہے تو مجھے معاف فرما دے۔ استغفار نے مجھے یہ سکھایا کہ ہر مسئلے کی جڑ دوسرا انسان نہیں ہوتا، بلکہ اکثر ہمارے اپنے اعمال بھی ہوتے ہیں جن کا ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا۔ قرآن پاک ہمیں یاد دلاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ اور پھر کیا وعدہ ہے؟ رزق، بارش، اولاد، سکون اور مدد وہاں سے جہاں سے گمان بھی نہیں۔ میں نے محسوس کیا کہ جوں میں استغفار کرتی رہی، میرا دل ہلکا ہوتا گیا، غصہ کم ہونے لگا، شکوہ ختم ہونے لگا، اور سب سے بڑی بات، میرے دل میں بدلہ لینے کی خواہش ختم ہوئی۔ یہی استغفار کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ یہ صرف حالات نہیں بدلتا، یہ دل بدل دیتا ہے۔ جب دل بدل جاتا ہے تو اللہ پاک خود حالات بدل دیتا ہے۔ میں نے استغفار اس نیت سے کیا تھا کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، میرا بچہ محفوظ ہو جائے اور میرے گھر میں سکون آ جائے۔ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ استغفار صرف گناہوں کے لیے ہے، وہ نہیں جانتے کہ استغفار پریشانیوں کا علاج ہے، ٹوٹے دلوں کا مرہم ہے اور بند دروازوں کی کنجی ہے۔ اور اسی طرح اللہ پاک نے میرا گھر بچا لیا۔ اگر آپ بھی آج کسی خاموش جنگ سے گزر رہے ہیں، اگر آپ کا دل ٹوٹا ہوا ہے، اگر آپ کا بچہ سہم رہا ہے، اگر آپ کے آنسو کسی کو نظر نہیں آ رہے، تو یاد رکھیں، تہجد میں گرا ہوا آنسو کبھی زمین پر ضائع نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ دلوں کو بدل دیتا ہے، راستے موڑ دیتا ہے، اور وہ فیصلے کر دیتا ہے جو انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ بس ایک شرط ہے، ہمت نہ ہاریں، تہجد اور استغفار نہ چھوڑیں، اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھیں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، ہو سکتا ہے کسی کی زندگی بدل جائے۔